हाजराने महफिल को बाद अब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि كلهم। هو الحبيب الذي ترجى شفاعته। هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم। محمد سيد القونين وثقلين। محمد سيد القونين وثقلين والفريقين من عرب ومن أعجم। مولاي صل وسلم داعي من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم। इस जहाँ में जो मिला जिसको मिला जितना मिला। इस जहाँ में जो मिला जिसको मिला जितना मिला। सदका वो मिलता है सबको आपकी नालैन का। सदका वो मिलता है सबको आपकी नालैन का। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا। يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم। مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم।